ही सकता हूं जो आज से 20-25 साल पहले आपके पास ला करके एक सोने की सीढ़ी रखी थी, लेकिन आज मेरी हालत ये हो गई है कि मैंने गिलिट की बाली सोना समझकर एक बच्ची के कान से खींची और उसको कत्ल भी कर दिया है। इसकी वजह मैं बताता हूं। इसकी वजह यह है कि वो जो जमाना था बड़ी अमानतदारी का था, बड़ी सच्चाई का था और बड़ी हक परस्ती का था। उस जमाने में नाजायज तरीके से किसी के माल को लेना ऐसा समझा जाता था जैसा कि सूअर का गोश्त खाना। लेकिन आज का जो माहौल चल रहा है वो माहौल ऐसा है कि इस माहौल से मुतासिर होकर जो चीज जिसको मिल जाए उसी के हथियाने की कोशिश करता है। तो अंग्रेज ने यह कह करके उसके मुकदमे को खत्म कर दिया कि इसमें तेरा कसूर नहीं है, इसमें माहौल का कसूर है। मेरे अजीज दोस्तों, आज जो माहौल चल रहा है वो बड़ा अजीब माहौल है और आज के माहौल से हर इंसान मुतासिर है। हमारी माएं भी मुतासिर हैं, हमारी बहनें भी मुतासिर हैं, हमारी बेटियां भी मुतासिर हैं, हमारा मुसलमान मुतासिर है। आज का जो माहौल है, इस माहौल से मुतासिर होकर हमारी माओं का ईमान महफूज नहीं है, हमारी बहनों का ईमान महफूज नहीं है, हमारी बेटियों का ईमान महफूज नहीं है। थोड़ा सा लालच देकर कोई भी हमारी बेटी के ईमान को खोखला कर देता है, हमारी बेटी को वरगलाने लग जाता है, हमारी बहन को वरगलाने लग जाता है और उस लालच में आकर हमारी बहन मुर्तद हो जाती है, दायरा इस्लाम से निकल जाती है, ईमान को छोड़ देती है। ये सिर्फ माहौल से मुतासिर होने की अलामत है। साहिबों, आज का दौर देखें और उस जमाने का दौर देखें कि जिस जमाने में इतने ईमान वाले नहीं होते थे, इतनी मसाजिद नहीं होती थी, इतने मदारिस नहीं होते थे, इतने मराकिज नहीं होते थे और इतने दीन के काम नहीं होते थे जितने आज मसाजिद हैं, जितनी आज की मदारिस हैं, आज की मसाजिदें हैं, आज के मराकिज हैं। आप देखिए कितना दीन का काम हो रहा है, लेकिन फिर भी हमारा नौजवान माहौल से मुतासिर होकर ईमान से हाथ धो बैठता है और ईमान से निकल जाता है और दायरा कुफ्र में दाखिल हो जाता है। ये सब वजह है माहौल से मुतासिर होने की। मैं अपनी बहनों से और अपनी बेटियों से और अपनी माओं से ये गुजारिश करूंगा कि आज के माहौल से मुतासिर होकर वो अपने दीन को ना छोड़ें। अल्लाह से मोहब्बत का तकाजा यही है कि हम जिस हाल में भी रहें, चाहे हमारे पास खाने के लिए ना हो, चाहे हमारे पास पहनने के लिए ना हो, चाहे हमारे पास सोने के लिए घर ना हो, हमारे पास रहने के लिए घर ना हो, हमारे पास कितनी भी तंगी हो, लेकिन दीन से मोहब्बत हो और दीन से अपनी मजबूती का इजहार करें कि हम हर हाल में दीन से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह के अहकाम से मोहब्बत करेंगे, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से मोहब्बत करेंगे। जब हम अल्लाह के अहकाम से मोहब्बत करेंगे, दीन से मोहब्बत करेंगे, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत से मोहब्बत करेंगे, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला अपना महबूब बना लेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर यूं बयान फरमाया, इन्नल लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, कि जो ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है, जो ये कहता है सुम्मा इस्तक़ामू और फिर इसी पर जमा रहता है, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, अल्लाह तबारक व तआला उसकी मदद के लिए फरिश्तों को उतारता है, उसकी मदद के लिए फरिश्तों को उतारता है और कहता है, फरिश्तों के जरिए से ये बशारत दी जाती है कि मेरे इस बंदे से कह दो, मेरी इस बंदी से कह दो कि जो ये कह रही है कि मेरा रब अल्लाह है, जो ये कह रहा है कि मेरा रब अल्लाह है,
اور اسی پر جمع ہوا ہے، تو میرے اس بندی اور بندے سے کہہ دو کہ ہم نے تمہاری مدد کے لیے فرشتوں کو اتار دیا ہے، اور تم کسی سے خوف مت کرنا، کسی سے ڈرنا نہیں ہے، اگر ڈرنا ہے تو صرف مجھ سے ڈرنا ہے، میرا خوف اپنے دل کے اندر بسا لو۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بشارت سنائی کہ ہم ایسے لوگوں کے لیے ہم نے وہ جنت تیار کر رکھی ہے کہ جس کے اندر بے شمار راحتیں ہیں، بے شمار نعمتیں ہیں۔ ایسی جنت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان بندوں کے لیے تیار کر رکھی ہے جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب صرف اللہ ہے، ہم اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، ہم دین سے محبت کرنے والے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت کرنے والے ہیں۔ اگر ہمارے قدموں میں لا کر کوئی سونے کے پہاڑ ڈال دے اور یہ کہے کہ اپنے ایمان سے پھر جاؤ، تو پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جواب ہماری بہن کی زبان پر ہونا چاہیے، وہ جواب ہمارے بھائی کی زبان پر ہونا چاہیے کہ اگر تم ساتوں زمین اور ساتوں آسمانوں کو لا کر میرے قدموں میں ڈال دو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام سے نہیں پھروں گا، اللہ کی محبت میں ذرہ برابر کمی نہیں آ سکتی، اللہ کے دین سے نہیں پھروں گا۔ آج ہماری بہنیں ذرا سے لالچ میں آ کر اور تھوڑے سے لالچ میں آ کر متاثر ہو جاتی ہیں اور دین سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہیں۔ میں اپنی بہنوں سے اور اپنی ماؤں سے یہ خاص کر درخواست کروں گا کہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنا ہے، استقامت علی الدین کو اپنانا ہے کہ دین پر ثابت قدمی رکھ کر کے ہم اس دنیا کے اندر زندگی گزاریں گے، اس سے ہٹ کر کے زندگی نہیں گزاریں گے۔ ایک بات تو مجھے یہ عرض کرنی تھی، اور دوسری بات یہ عرض کرنی ہے کہ دیکھو یہ دستار فضیلت کا پروگرام ہے، اور یہ ایسا پروگرام ہے کہ اس کی نسبت قرآن کریم سے جڑی ہوئی ہے۔ میں اپنی بہنوں سے بھی اور اپنے بھائیوں سے بھی اور اپنے بزرگوں سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ وہ قرآن کریم سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں، قرآن کریم سے اپنی نسبت کو مضبوط کریں۔ اگر ہم نے قرآن کریم سے اپنی نسبت کو مضبوط کر لیا، قرآن کریم سے اپنے تعلق کو مضبوط کر لیا، تو پھر اللہ تبارک و تعالی ہمیں وہ مقام عطا فرمائے گا، وہ مقام عطا فرمائے گا کہ اللہ تبارک و تعالی اس قرآن کریم کی نسبت ہمیں وہ مقام عطا فرمائے گا، وہ مقام عطا فرمائے گا کہ اللہ تبارک و تعالی اس قرآن کریم کی نسبت سے جو عزت قرآن کریم کو ملتی ہے، وہی عزت قرآن کریم کے ماننے والوں کو ملے گی، وہی عزت قرآن کریم سے نسبت جوڑنے والے کو ملے گی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جس نے قرآن کریم سے اپنی نسبت کو مضبوط کیا وہ انسان تو کیا، جس نے اپنی نسبت کو قرآن کریم سے مضبوط کر لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو وہ مقام عطا فرماتا ہے، وہ مقام عطا فرماتا ہے، عزت کی بلندیوں پر بٹھا دیتا ہے۔ آپ ذرا دیکھیں کہ کپڑا ہے اور کپڑے والے کی دکان میں اعلیٰ قسم کے کپڑے موجود ہیں، اور وہاں سے ہم کپڑے کو خریدنے کے لیے جاتے ہیں اور اپنے لیے بہترین قیمتی لباس خرید کر کے لے کر کے آتے ہیں، لیکن اسی وقت ہماری نظر دکان میں پڑے ہوئے کپڑے کے ایک ایسے ٹکڑے پر پڑتی ہے کہ جس کی وقت نہ تو دکاندار کے نزدیک کچھ ہے اور نہ ہی اس کی اہمیت ہمارے نزدیک کچھ ہے۔ ہمارے ذہن کے اندر یہ بات آتی ہے کہ یہ ٹکڑا بیکار پڑا ہوا ہے دکان کے اندر، ہم اس کپڑے کو لے لیں دکاندار سے اور لینے کے بعد اس کا قرآن کریم کا جزدان بنا دیں۔ تو ہم کہتے ہیں دکاندار سے کہ بھائی یہ جو ٹکڑا آپ کی دکان میں پڑا ہوا ہے کپڑے کا، یہ کپڑا ذرا ہمیں دے دو اور اس کی کیا قیمت ہے وہ بتا دو۔ تو وہ دکاندار یہ کہتا ہے کہ آپ اس ٹکڑے کا کیا کریں گے، کپڑے کے اس ٹکڑے کا آپ کیا کریں گے؟ ہم کہتے ہیں کہ کلام اللہ شریف کا جزدان بنائیں گے۔ تو وہ کہتا ہے کہ نہیں، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، آپ اس ٹکڑے کو یوں ہی لے جائیے اور لے جا کر قرآن کریم کا جزدان بنا دیجیے۔